बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात की एक बहुत बड़ी कार्रवाई पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने पाक ईरान बॉर्डर के ऊपर कर दी है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने बहुत बड़ी तबाही से ईरान को, पाकिस्तान को बचाया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स, जबकि नाज़रीन भारतीय मीडिया के ऊपर पाकिस्तान के ऊपर होने वाले हमले, जो दहशतगर्दों का हमला हुआ है, उस हमले को लेकर क्या प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इंडियन जनरल की जानिब से पाकिस्तान के हवाले से क्या घनौना रद्द-ए-अमल दिया गया है, ये तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि नाज़रीन बांग्लादेश में एक और शेख मुजीबुर रहमान का शायद जन्म हो गया है। भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ अहम तरीन मुलाकात बीएनपी के सरबराह तारिक रहमान जो है उनकी वीडियो सामने आई है। असल हक़ाइक़ क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से बदल रही है। पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर के ऊपर गैर मामूली कार्रवाइयाँ जो हैं वो सामने आ रही हैं। जिस तरह से दहशतगर्दों ने अटैक किए, उन दहशतगर्दों को न्यूट्रलाइज कर लिया गया। बहुत बड़ी तादाद मारी गई। बताया जा रहा है नाज़रीन के गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान अभी तक जो मारे जाने वाले दहशतगर्दों की तादाद 120 तक पहुंच चुकी है और अभी तक ये ऑपरेशन जारी है दहशतगर्दों के खिलाफ। 12 शहरों में होने वाले इन हमलों के अंदर पाकिस्तान के अहम तरीन एसेट्स को निशाना बनाने की कोशिश की गई, लेकिन इसमें मुकम्मल नाकामी का सामना करना पड़ा। पाक फौज के, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों के 10 जवान जो हैं वो जामी शहादत नोश कर गए। और नाज़रीन, इसके साथ ही जो सूरत हाल है अब वो ये है कि भारतीय मीडिया के ऊपर क्या वावेला किया जा रहा है। भारतीय मीडिया पे ये कहा जा रहा है कि जी पाकिस्तान जो है, भारत का जो रिटायर्ड जनरल है वो इंडियन मीडिया पे क्या कह रहा है कि जी दहशतगर्दों ने पाकिस्तान के न्यूक्लियर एहसासों के ऊपर अटैक कर दिया और पाकिस्तान की और अमेरिकन जो एयरफोर्स है उनके अड्डों के ऊपर हमले कर दिए हैं, तबाही मचा दी है। और वहां पे तो नाकाबिले यकीन मनाज़र, और जिस तरह से वो ब्रेकिंग बना के देते हैं और जिस तरह से शोर करते हैं गले फाड़ फाड़ के, तो वो भारतीय मीडिया के ऊपर ड्रामा जो है वो पाकिस्तान के हवाले से चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दहशतगर्दों के मज़मूम मकासद, जो एक बड़े इन्होंने हिरौफ 2 के नाम से ऑपरेशन शुरू किया था, उसमें इतनी बड़ी तादाद में दहशतगर्दों का हलाक हो जाना बहुत बड़ी कामयाबी। और इनकी जानिब से जो यानी की पॉइंट्स हैं, जैसे नेवल बेस है, उसी तरह से एफसी हेडक्वार्टर है और जो अहम तरीन एरियाज हैं उनको हिट करने की कोशिश की गई थी, उसमें यह नाकाम हुआ। और नाज़रीन, सबसे जो अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि दहशतगर्द गिरफ्तार भी हुए हैं और जो नाज़रीन अख्तर मेंगल है उसका जो पर्सनल गार्ड है, यानी सिक्योरिटी गार्ड उसका, और उसके 2 पार्टी कारकुन जो हैं जो सड़कों के ऊपर मिसिंग पर्सनस का ड्रामा करते हैं, वो नाज़रीन इन हमलों के अंदर मारे गए हैं। यानी वो दहशतगर्दों के साथ मिलकर पाकिस्तान के ये जो अहम तरीन तंसीबात थी उनके ऊपर अटैक करने में शामिल थे। तो भारतीय मीडिया जो है वो एज यूजुअल अपनी औकात दिखा रहा है। खैर, यहाँ पे उनको तकलीफ जो है वो आनी बनती है क्योंकि उनका बड़ा मंसूबा नाकाम हुआ है। बलूचिस्तान के अंदर जो इन्होंने एक बड़ी प्लानिंग के साथ 12 शहरों के अंदर अटैक लॉन्च किया था। दूसरी तरफ नाज़रीन, आज पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अभी रात के एक बड़ी कार्रवाई की है। तेल स्मगल करने की लिए आमतौर पर नाज़रीन गाड़ियाँ इस्तेमाल होती हैं, तो उसमें जो तेल के ड्रम्स होते हैं उनके अंदर धमाका खेज मवाद, यानी कि बारूदी मवाद से भरे हुए ये टैंक्स जो हैं, इनको जब खोला गया तो इसमें बहुत बड़ी मिकदार के अंदर जो है वो धमाका खेज मवाद था जिसको पकड़ा गया है। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी कंसिडर की जा रही है। और नाज़रीन, दूसरी तरफ ईरान ने भी बहुत बड़ी कार्रवाई की है पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियों की इतला के ऊपर बलूचिस्तान ईरान के इलाकों के अंदर, और वहाँ पे बहुत बड़ा ज़ेर ज़मीन जो नेटवर्क है, बहुत बड़ी तादाद में लॉजिस्टिक सपोर्ट जो इस वक्त ईरान के अंदर पैदा होने वाली सूरत हाल में इस्तेमाल की जानी थी, तो वो भी उसमें उनको नाकामी का सामना करना पड़ा है दुश्मन को। और ये एक बड़ी कामयाब कार्रवाई ईरान के अंदर भी हुई है। और साथ ही नाज़रीन, जो बंदर अब्बास के साथ मुतसिल शहर है वहाँ पे जो धमाका हुआ उसमें एक नेवल बिल्डिंग थी, जिस एक बड़ी बिल्डिंग थी बंदर अब्बास में, जो 8 मंजिला इमारत को निशाना बनाया गया या फिर गैस लीकेज के बायस, लेकिन बहुत बड़ी
تعداد میں یوں سمجھ لیجئے کہ وہاں پہ تباہی کے مناظر نظر آ رہے ہیں۔ ابتدائی طور پہ جو سوشل میڈیا اس پہ یہ کہا جا رہا تھا کہ جو نیول کمانڈر ہیں جنرل تنگسیری وہ اس حملے کے اندر مارے گئے، ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، لیکن اس حوالے سے ایران کی جو تسنیم نیوز ایجنسی ہے، ارنا ہے، ان کی جانب سے واضح طور پہ کہا گیا جی کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے، اور جو جنرل تنگسیری ہے وہ بالکل خیریت سے ہیں۔ یہ گیس سلنڈر دھماکہ تھا، لیکن ناظرین جو اثرات وہاں پہ نظر آ رہے ہیں وہ بظاہر گیس سلنڈر دھماکے کے نظر نہیں آ رہے، بلکہ وہاں پہ جو کیجوالٹیز بھی ہوئی ہیں، بڑی تعداد میں لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں، وہ اس طرف اشارہ کر رہے کہ یہ کوئی کارروائی انجام دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلے، وہ ہے بنگلہ دیش کے حوالے سے۔ ناظرین بنگلہ دیش کے اندر پاکستان کے بڑھتے ہوئے جو اثر و رسوخ کو لے کر بھارت بہت زیادہ خوفزدہ ہے۔ ابھی اس نے جو بنگلہ دیش کی سرحد ہے وہاں پر اپنی S-400 ڈیفنس سسٹم کی بیٹری جو ہیں وہ اس نے ڈپلائی کی ہے، اور ساتھ ہی ناظرین یہ ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے جی کہ چونکہ وہاں پہ چین اور پاکستان کا جو اثر و رسوخ ہے وہ بہت زیادہ حالیہ دنوں میں ہوا ہے، تو اس وجہ سے ممکنہ طور پہ اگر اٹیک ہوتا ہے وہاں سے جنگ کی صورت میں تو اس سے بچنے کے لیے یہ ایئر ڈیفنس جو ہے وہ یہاں پہ ڈپلائی کیا گیا ہے۔ ناظرین آج جو بنگلہ دیش ہے اس نے ایک جھٹکا تو بھارت کو یہ دیا کہ جو انہوں نے 10 سال پہلے حسینہ واجد گورنمنٹ نے ان کو خاص طور پہ اکنامک کوریڈور کے لیے ایریا فراہم کر رکھا تھا، وہ ایریا واپس لے کے تو چائنا کے حوالے کر دیا گیا، اور چائنا سے کہا گیا جی کہ وہ چائنا اور بنگلہ دیش جو ہے وہ مل کر یہاں پہ ایک ڈرون فیکٹری وہ لگانے جا رہے ہیں، اور بھارت کے ہوش اڑے ہوئے ہیں کہ اہم ترین تنصیبات چائنا کی وہ ان کے بارڈر کے اوپر جو ہے وہ کی جا رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور چونکا دینے والی خبر ہے، طارق رحمان آپ کو پتا ہے کہ ممکنہ طور پہ یہ پرائم منسٹر بن سکتے ہیں، BNP پارٹی کے سربراہ ہیں، اور یہ جلا وطنی کاٹ کے بنگلہ دیش پہنچے۔ تو اب ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ نئی دہلی کے اندر ایک جو اوبرائے ہوٹل ہے وہاں پہ ایک فوٹیج جو ہے وہ جاری ہوئی ہے، لیک ہوئی ہے فوٹیج، اس میں طارق رحمان اور کچھ پارٹی کے دیگر جو اعلیٰ عہدیداران ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور ملاقات بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے اعلیٰ افسران کے ساتھ ہوئی ہے۔ تو ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک بار پھر کیا بھارت جو ہے ایک بار پھر کیا بنگلہ دیش جو ہے وہ حسینہ واجد ٹائپ کی گورنمنٹ کے ہاتھ میں جانے جا رہا ہے۔ کیا معاملات ہیں بنگلہ دیشیوں کے اندر اس وقت کافی تشویش پائی جا رہی ہے کہ یہ آخر ہوا کیا ہے، کیونکہ اس وقت بھارت یہ چاہ رہا ہے کہ وہ BNP کے ساتھ مل کے حسینہ واجد کی طرز پہ بنگلہ دیش کے اندر اپنا کنٹرول مضبوط کرے اور پاکستان کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ اسے روکے۔ لیکن ناظرین بنگلہ دیشی عوام جنہوں نے اتنی قربانیاں دے کے تو یہ رجیم چینج آپریشن میں اپنا کردار ادا کیا ہے، وہ ڈیفینیٹلی اس چیز کو قبول نہیں کریں گے۔ بظاہر جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی بھی سٹیٹمنٹ اب BNP کی طرف سے جاری نہیں کی گئی، لیکن طارق رحمان کا بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کے ساتھ ملنا بالکل اسی طرح سے ہے جس طرح اگرتلا سازش جو ہے وہ رچائی گئی تھی جو ویسٹ پاکستان کو توڑنے کے لیے، اور یہ ناظرین جو مشرقی اور مغربی پاکستان کو توڑنے کے لیے اگرتلا میں بھی شیخ مجیب الرحمان نے ایک اہم میٹنگ کی تھی بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کے ساتھ، اور وہ اگرتلا سازش پکڑی گئی تھی، اور پھر جو ہے وہ ایوب خان نے ان کو گرفتار کر کے تو کہا تھا یہ سارے غداروں کو پھانسی دی جائے، لیکن بعد میں پھر آپ کو بتایا کہ وہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ اکٹھی ہوئیں تو پھر تماشا لگا، اور اس کو ایک گول میز کانفرنس کے اندر شیخ مجیب الرحمان کو ایک مندوب کے طور پہ بھی بلایا گیا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ماضی میں بھی ہوتی رہی ہیں۔ اب لگتا ہے کہ بنگالیوں کے ساتھ کوئی نیا ہاتھ جو ہے وہ طارق رحمان کرنے جا رہا ہے، لیکن بنگلہ دیش کا جو آپ ٹیمپریچر ہے یا بنگلہ دیش کی جو جین زی ہے اس کا مائنڈ جو ہے وہ دیکھ کر ان کو اقدامات اٹھانے چاہیے، ادروائز یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں جو شیخ حسینہ واجد کو راستے سے ہٹا سکتے ہیں، تو پھر کوئی بھی جو بنگلہ دیشیوں کے ساتھ بنگلہ دیش کی جو عوام ہے اس سے ہٹ کے کوئی فیصلہ کرنے کی کوشش کرے گا اپنے طور پہ، تو ان کے ساتھ ڈیفینیٹلی اچھا برتاؤ جو ہے وہ عوام کی جانب سے نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔